लगता है, चाहे आपको साल बनी सही लगता है, वो तमाम नंबर्स हम अपने कई दिन से प्रोग्राम में दे रहे हैं सिर्फ इसलिए कि यार आपका जो यकीन जिसके ऊपर है, आप जो कुछ कर सकते हैं वो ज़रूर करें। बहुत सारे लोग हैं जिनके पास वक्त भी है और जाना भी चाहते हैं, फिजिकली वहाँ होना चाहते हैं, वो भी आप ज़रूर करें। अब रास्ते खुल चुके हैं, पानी नीचे उतर चुका है, अब तो पता चल रहा है कि कितना बड़ा जो है वो नुकसान है, सुनामी से भी बड़ा नुकसान है। और दुनिया के कोई 60 जो है वो सैलाब, सबसे ज़्यादा तबाहकुन सैलाब में से ये एक सैलाब है। सुनामी के अंदर भी शायद 5 मिलियन पीपल जो अफेक्ट हुए थे। हाइती अर्थक्वेक के अंदर 3 मिलियन थे और इसके अंदर 13.8 मिलियन लोग अफेक्ट हुए हैं। तो वही शाइस्ता जो कह रही है, जहाँ जहाँ आप जा सकें, एनजीओज हैं जो हेलीकॉप्टर्स के थ्रू सामान भेज रही हैं, ये मत सोचें कि मैं खुद ही जाके सब कुछ करूंगा, क्योंकि हम एक थोड़ा थोड़ा तो कर सकते हैं, लेकिन जब हम सब मिल के करेंगे कंसोलिडेट होके, तो वो एफर्ट कहीं ज़्यादा जोरदार और कामयाब रहेगी। ठीक है, नेटवर्क हैं, उसी के ऊपर आप इंसार करें, ना कि खुद पहुंच जाए वहाँ पे। Absolutely right. I'd also like to say one thing, क्योंकि I'm working in the youth parliament और उसके लिए हम रोड पर और हर जगह से डोनेशंस कर रहे हैं, हमारे कैंप्स डिफरेंट एरिया पर लगे हुए हैं। तो मैं लोगों को बोलूँगी जितना भी आप लोग दे सकें, चाहे वो थोड़ा सा भी हो, आई बिलीव आप लोग दें। जब हम एक दिन गए थे पार्क हाउस के वहाँ रोड पर, एक रिक्शा क्वाइट हेल्थी अमाउंट इन दी आफ्टरनून। So in that way कंपल्सरी नहीं है आपको 5,000 की नोट निकालनी है, 10 रुपए भी अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं वो भी देते हैं। आई बिलीव दैट। बिल्कुल सही। एक और कॉल लेते हैं और अब कॉल की बारी है ताहिरा की। ताहिरा आपने कॉल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ मैं जीएमटी की 2nd एनिवर्सरी की। बहुत शुक्रिया। अच्छा प्रोग्राम है आपका और वाकई आपके प्रोग्राम से हमारी मॉर्निंग बहुत अच्छी होती है। बहुत शुक्रिया। शाइस्ता से बात करना चाहूँगी। जी जरूर जरूर। हेलो शाइस्ता। जी बताइए राम। जी आज बहुत अच्छा लग रहा है आपकी पूरी टीम को एक साथ देखकर। बहुत शुक्रिया। सिर्फ डॉक्टर फौजिया की बहुत कमी महसूस। हाँ मुझे भी पता है, मुझे भी इस वक्त होती ना डॉक तो कुछ जरा थ्रिल आ जाती और नहीं, वो आपके साथ जब बैठी होती थी तो वाकई आपके प्रोग्राम में 4 चांद लग जाते थे। हाँ बिल्कुल नो डाउट। ये तमाम लोग, इन तमाम लोगों ने प्रोग्राम को आज यहाँ तक पहुँचाने में बहुत वाइटल रोल प्ले किया है। हाँ लेकिन सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन इसमें आपका भी है। आपने अपने प्रोग्राम को चलाया, ये जाहिर है आपके चलाने से ये लोग चलाते हैं मुझे। हेलो चले, बहुत बहुत शुक्रिया इरम, बहुत शुक्रिया आपका। सॉरी मैं ज़्यादा देर तक कॉल नहीं ले सकती, ब्रेक लेनी है मुझे, लेकिन अब कोई कॉल तो नहीं, हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे। अच्छा, यहाँ मैं जिन लोगों ने मुझे, बल्कि हम बात कर रहे थे जब मतीरा और फौजिया और तायरा से कि क्या क्या लर्निंग हुई जीएमपी के थ्रू इनकी, तो जीएमपी में डॉक्टर साहबा अगर आपसे पूछूं तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और आपकी लर्निंग क्या हुई? मतीरा ने कहा मुझे जल्दी उठना सिखाया जीएमपी ने। इन्होंने कहा कि क्या कि मुझे बोलना लोगों को हर तबके के किस तरह से अप्रोच करना है वो सिखाया। आपको क्या सिखाया जी? अच्छा, मुझे अभी सिखाया नहीं, आई थिंक मैं वो सीखने के प्रोसेस में हूँ, और वो ये है कि जिनको हम केटर करना चाह रहे थे जी उनके लिए जो ट्रीटमेंट्स या जो मेडिसिन बताई जाती थी या जो मैं बता देती थी वो शायद उनकी पहुंच में नहीं थी। और हमेशा मैंने महसूस किया कि फ्रस्ट्रेशन उससे ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि वो लोग वो ले नहीं पाए चीज़ और उनको लगा कि ये चीज़ मैं ले नहीं सकता, मेरी पहुंच में नहीं, तो शायद ये मैं ट्रीटमेंट नहीं करा सकता। तो उसके ऊपर मैंने ऑल्टरनेटिव सोचना शुरू किया कि ऐसी क्या चीज़ें जैसे घरेलू चीज़ें हैं उनमें हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। बिकॉज ये नहीं कि हर चीज़ ही बेकार है, किचन में आप जाएँ और जैसे हम बात करते थे, नहीं ऐसा नहीं है, बहुत चीज़ें हैं जो सदियों से चली आ रही। तो आई थिंक अभी मैं उस पर काम कर रही हूँ, लेकिन जो हम आइंदा कभी कुछ बात करेंगे, अब जो ख्याल रखना का सेगमेंट होगा वो थोड़े सी मुख्तलिफ अप्रोच के साथ होगा। बिल्कुल, और उसमें हम कोशिश करेंगे कि उनको वो तरीके बताए जाएं कि जो वो अपने घर के अंदर से रह के उनको इस्तेमाल कर सकें। I think I'm trying to learn that. और अपने बाकी मेंबर्स से भी मैं पूछूंगी जरूर, लेकिन पहले एक ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आपको बता दें कि आप 14 अगस्त के लिए पाकिस्तान, अब आज के दिन से जितने एक्साइटिंग मैसेजेस भेजना चाहते हैं आप ज़रूर भेजें पाकिस्तान के नाम, और हर रोज़ 5 बेस्ट मैसेजेस को यहाँ से एक्साइटिंग प्राइजेस जाएंगे। और इसके अलावा वैसे 4646 पर आज आप हमारे जो ये सेलिब्रेशन है, हमारी जो 2 साल गुजरे उसके बारे में अच्छा लिखना चाहें, बुरा लिखना चाहें, कमजोरियां बताना चाहें, ताकि नेक्स्ट ईयर रिपीट ना हो, जरूर लिखिए। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर अपनी टीम मेंबर्स के साथ, अपने सोल्जर्स के साथ ज्वाइन करेंगे। गुड मॉर्निंग। हाँ वॉरियर्स।
جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ پاکستان کی آج ہے دوسری سالگرہ. ہم 2 سال کے ہو گئے ہیں, ہمارا شو 2 سال کا ہو گیا ہے. ابھی میں نعمان کو بھی سن رہی تھی, وہ کہتے شائستہ یو راک نیور کوئٹ, پر ہماری ہوسٹ مجھے لگتا ہے تھوڑی تھک گئی ہیں. اور بریک میں آپ پہلے بھی ہماری باتیں سن رہے تھے نا کہ ہم بات کر رہے تھے کہ ایکسرسائز ہو, دیٹس نو گو ایریا فار ہر. لیکن اس وقت ایسے انسان کے ساتھ جو خود تو ایکسرسائز کر کے اپنا فیٹ سب پگھلا لے گا. شائستہ بزی ہیں اس وقت واصف کے ساتھ بہت کچھ کھانے میں, اور اب جیسے میں نے دیکھا ہم سب کے لیے پلیٹس اٹھا لی گئی ہیں کہ نہیں میں تو سب کے لیے لا رہی ہوں, میں اکیلا اپنے ایک پلیٹ کے نیچے ایک دم سے 2 پلیٹیں آ گئی, چوری پکڑ لی گئی. اچھا ہمارے لیے آپ صرف ایک چیز دیکھیں, یہ واصف کی پلیٹ کا کچھ رہ گیا اس میں, اور اس میں سے کون سی چیز ان 4 چمچوں سے کھائے گا؟ اسما کے لیے بنائی تھی یہ پلیٹ. سارے کلرز ہیں اس کے اندر, چاکلیٹ بھی ہے. طاہرہ بیچاری ملٹی پرپز پلیٹ بنائی ہے تاکہ تھوڑا سا ہم طاہرہ فوراً ایکسپرٹ اپنے ٹچز ڈال دیتی ہیں. میں دیتی ہوں, لیکن آپ لوگوں کو کیک ضرور کھانا ہے کیونکہ کیک بہت ٹیسٹی ہے. آپ فروٹ چاٹ چیزیں گرنا شروع ہوگی. کیک آپ لوگوں کو ضرور لینا ہے. چمچے سے وہ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہ رہے تھے. صاف والے چمچ لے لو. میٹی آپ کیا لیں گی؟ اور نہیں صاحب واصف میرا خیال میرے سامنے بہت کچھ آ چکے اور پورے رمضان کی افطاری موجود ہے. جاؤ خود لے کر آؤ. نہیں میں تو سرو کرنے اٹھی تھی اور اب جاؤ خود لے کے آؤ. خود بھی لے کر ہم نے طاہرہ کو وہ جو کارنر میں 2 چیزیں رکھی ہیں نا وہ ہمیں ضرور دیں. طاہرہ اسی لیے ہمارے ساتھ بیچاری سو سویٹ. اچھا آپ خود بھی تو آ جائیں نا طاہرہ. لگ رہا ہے وہ جو گھر میں نہیں ہوتا, ڈائننگ روم پہ آپ بیٹھتے ہیں ڈائننگ ٹیبل پہ, اور اس کے بعد گھر کی خاتون گرم گرم روٹیاں پکا رہی تھی, زہر لگتا ہے مجھے وہ منظر. لیکن ہماری بھابھی یہ کرتی ہے طاہرہ, کیونکہ ہم بیٹھے ہیں وہ بیچاری ہیں, جی آلویز ڈز دس, کہ وہ سارا کھانا ہمیشہ طاہرہ لا کے سرو کر رہی ہوتی ہے. طاہرہ کسی بھی گھر طاہرہ پلیز خدا کر لی کسی بھی گھر کی آ جائیں. کامیاب کمنگ بالکل آ رہی ہوں, اور آپ کو میں کیک سرو کر رہی ہوں. اللہ اچھا طاہرہ بہت میں کہہ رہی ہوں طاہرہ کسی بھی گھر کی کامیاب بہو بن سکتی ہے. اب کیا بنیں گی؟ کرائٹیریا فلفل کیسی باتیں کری ہو طاہرہ. آج مدین بھائی کی ویسی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, یہ کچھ مسائل مجھے وہیں سے آئے گا کچھ. یہ تو میں بھول گئی کہ میاں صاحب بھی سامنے ہی کھڑے ہیں, وہیں سے کچھ. آج کل آپ لوگوں نے دیکھا ویسے اڑتی ہوئی بہت چیزیں آ رہی ہیں. آئی تھنک وہ اب ہمارے اوپر آئیں گی, اب وہ میٹرکس افیکٹ ہونے والا ہے. یہ آپ نے جو بول دیا نا اڑتی ہوئی چیزیں, یہ غلط بول رہے ہیں آج ہم, زیادہ بول دیا. ایسا نہ ہو کہ آپ کو اڑا دیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے. صحیح میاں صاحب. اچھا جی ہم ایک کال لیتے ہیں ساتھ اور بلکہ کچھ فیکٹس تھے اس کے بارے میں, پروگرام کے بارے میں, بڑے انٹرسٹنگ تھے. اس پہ شاید آپ بیٹھ گئی. ہاں بیٹھ گئی, کوئی بات نہیں, آپ بھی بیٹھ گئی, آدھی آپ اور آدھی میں بیٹھی. اکثر بیٹھ جاتے ہیں, اکثر حقائق دبا دیے جاتے ہیں. وہی کہ بہت سے حقائق پہ اکثر پردہ ڈال دیا جاتا ہے. اچھا جی جی ایم پی میں سب سے زیادہ ان 2 سالوں میں جو گیسٹ آئے ہیں وہ شکیل صدیقی رہے ہیں. جی ایم پی کی گاڑی, یہ صرف میں اس گاڑی کی بات کریں تو ٹوٹل ڈیڈیکیٹڈ ہے پروگرام کے لیے. اس کے علاوہ اور گاڑیاں یوز ہو رہی ہوتی ہیں مختلف, لیکن ایک ٹوٹل ڈیڈیکیٹڈ جو کار ہے وہ اب تک آپ کو پتا ہے ان 2 سالوں میں کتنی چلی ہے؟ بابر بھائی والی 1,07,711 کلومیٹر چلی ہے وہ گاڑی. یا اللہ مجھے لگ رہا ہے اسلام آباد کا سفر ہم اکیلے نے طے کر آئے ہوں. لیکن اب یہ نمبر سن کے لگ رہا ہے کہ ان کا غصہ جو تھا وہ ٹھیک تھا. وہ یہ لگتا ہے کہ شاید آج صبح ہم ٹی وی پہنچ نہیں پائیں گے. آج بھی 2 دفعہ ایسا ہوا ہے نا, وہ اتنا کیونکہ گاڑی پہ غصہ آ رہا ہوتا ہے, اس کے ٹائر نہیں بدلے, اس کا یہ نہیں بدلا, تو وہ سب ہم سنتے آتے ہیں. لیکن تھینک یو بابر بھائی, کیا آپ نے ویری سویٹ. اچھا میرے پتا کیوں؟ بیکاز ایک دم میں نے اتنا ان کے سامنے کسی کو ڈانٹا, میرے خیال اس دن سے وہ بیچارہ ویسے ہی دب گیا. نہیں میرے ساتھ کیا ہوا, بابر بھائی کیا کرتے ہیں جب ان کو, اچھا میں بول دیتی ہوں ہاں میں اپنی گاڑی میں آتی ہوں, کوئی بات نہیں لینے آنا. کر چکی ہوں. صبح جب ان کے گھر کے باہر پہنچے میں نے کہا بابر بھائی کدھر ہے آپ؟ اندر فون نہیں اٹھا رہا میرے, تو میں اسما کو لے. میں کہا ایسا ہو سکتا ہے اسما کے گھر کے رستے میں میرا گھر آئے؟ ایک رستے میں تو نہیں آتا, سائڈ میں آتا ہے. اور پھر جب ہم گھر پہنچتے ہیں تو انور آ جاتا ہے, تو پھر انور کے ساتھ لیکن ہم گھر تک جاتے ہیں ساری پولیں کھول دی. اس لیے ہماری ذرا یہ جو ہے نا ٹریول گاڑی کا اس لیے بھی